नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। हमारे पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि वसल्लम की ज़ुबान अरबी थी और कुरान हकीम इसी ज़ुबान में नाजिल हुआ। जन्नत में भी यही ज़ुबान बोली जाएगी। हर हुर्फ को सही आवाज़ से अदा करने को तजवीद कहते हैं और ये दरअसल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि वसल्लम के लबो लहजा को महफूज करने का नाम है। कुरान करीम के एक एक हुर्फ पर 10 नेकियां मिलती हैं। शर्त यह है कि कुरान पाक को समझकर और तजवीद से पढ़ा जाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की क्लास में हमारा टॉपिक है नूरानी कायदे की तख्ती नंबर 4। तख्ती नंबर 4 में हरकात हैं। हरकात को किस तरह याद करें और कैसे समझें। क्वेश्चन ये हर किसी का होता है। अब देखें, जबर, जेर और पेश को हमेशा मारूफ पढ़ते हैं, खींच कर नहीं पढ़ते। खींच कर पढ़ने से मजहूल हो जाता है। और सेकंड ये कि आपको इतना भी जल्दी नहीं पढ़ना होता कि झटका महसूस हो। और हमेशा जब अलिफ के ऊपर कोई हरकत आ जाए तो वो अलिफ नहीं रहता अरबिक में, उसे अलिफ नहीं माना जाएगा, वो हमजा है, उसको हमजा कहते हैं। ठीक है, अब हम जो पढ़ेंगे तो ये हमजा है। ठीक है, ये अलिफ नहीं है, हमजा है। जब भी अलिफ के ऊपर कोई हरकत आए तो उसे हमजा कहें, अलिफ नहीं कहें। ठीक है, तो यहां तक आपको समझ में आ गया। ठीक है, तो चलते हैं क्लास की तरफ। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अब यहां पर देखें, अलिफ है, अलिफ के ऊपर जबर है। अगर यहां जज़म भी हो तो हमें ये हमजा समझना है, हमजा पढ़ना है, अलिफ नहीं पढ़ना। अलिफ हमेशा खाली होता है। ठीक है, हमजा जबर आ, हमजा जेर ई, हमजा पेश उ, आ ई उ। अगर आप ऐसे करेंगे कि हमजा जबर आ, हमजा जेर ई, हमजा पेश उ, तो अगर आप जल्दी पढ़ेंगे तो यहां पर ऐसा पढ़ना गलत होगा। ठीक है, हा जबर हा, हा जेर ही, हा पेश हु, हा ही हु। आइन जबर आ, आइन जेर आई, आइन पेश उ, आ ई उ। अब हमजा और आइन की आवाज में हमेशा डिफरेंस करें। हा जबर हा, हा जेर ही, हा पेश हु, हा ही हु। गौइन, गौर की जगह से ओ ओ। गौइन जबर गौ, गौइन जेर गी, गौइन पेश हु गु, गौ गी गु। खौ जबर खौ, खौ जेर खी, खौ पेश हु। अक्सर लोग क्या करते हैं कि यहाँ पर हुर्फ को मजहूल पढ़ देते हैं। जैसे कि कोई भी आप, जैसे अब खी है, खी, गी है, खी है, की है, उसे हमें की, खी, गी ही पढ़ना है। अगर हम गे, खे, ई की तरह आ रही है, ना ही आ की तरह है, मतलब सेंटर में आवाज आपकी आती है, तो ऐसा पढ़ना मजहूल होता है। लोग बहुत से मतलब ये पूछते हैं कि मजहूल है क्या, मतलब कि हम पढ़ते हैं लेकिन हमें समझ में नहीं आता कि मजहूल क्या है। तो मजहूल यही होता है कि सेंटर में मिडल की आवाज आती है, परफेक्ट आवाज नहीं होती, ना तो वो आ की तरह है ना ई की तरह है। जो मिडल में आवाज आती है ना, खींच देना किसी चीज को, बी है तो उसे बे, ते, से पढ़ना, तो ये ऐसा पढ़ना मजहूल होता है। कौफ जबर कौ, कौफ जेर की, कौफ पेश कु, कौ की उ। कैफ जबर कै, काफ जेर की, काफ पेश कु, कै की कु। जीम जबर जा, जीम जेर जी, जीम पेश जू, जा जी
جو. شین زبر شا, شین زے شی, شین پیش شو, شا شی شو. یا زبر یا, یا زے یی, یا پیش یو, یا یی یو. دو زبر دو, دو زے دی, دو پیش دو, دو دی دو. لام زبر لا, لام زے لی, لام پیش لو, لا لی لو. نون زبر نا, نون زے نی, نون پیش نو, نا نی نو. رو زبر رو, رو زے ری, رو پیش رو. رو جو ہے ہمیشہ رو کے اوپر جب زبر آ جائے پر پڑھیں گے, رو کے نیچے زیر آ جائے تو اسے باریک پڑھا جائے گا, اور پیش آئے تب بھی آپ کو اس کو پر پڑھنا ہے, منہ بھر کے پڑھنا ہے, ٹھیک ہے, موٹا پڑھنا ہے. تو زبر تو, تو زے توی, تو پیش تو. اور یہاں تو کو بہت سے لوگ تو پڑھتے ہیں, تو یا پھر توا, ایسا پڑھنا غلط ہے. تو تی تو, منہ کو بھر کے. یہاں پر بھی یہ پور ہے تو پورے حروف مستعاریہ میں سے ہے تو ان کو ہم پوری پڑھیں گے. دال زبر دا, دال زیر دی, دال پیش دو, دا دی دو. تا زبر تا, تا زیر تی, تا پیش تو. ہمیشہ تو اور ہمیشہ تا اور تو میں ہمیشہ فرق کرنا چاہیے, ٹھیک ہے. اگر آپ ان دونوں حروف میں فرق نہیں کرتے تو یہ قرآن پاک میں یہ مسٹیک جو ہے لہنے جلی میں جاتی ہے, اور لہنے جلی کی مسٹیک کرنا قرآن پاک میں حرام ہے. فو زبر فو, فو زے فی, فو پے فو, فو فی فو. سین زبر سا, سین زے سی, سین پے سو, سا سی سو. زا زبر زا, زا زے زی, زا پیش زو, زا زی زو. و, و زبر و, و زے زی, و پیش وو, و وی وو. زال زبر زا, زا زے زی, زال پیش زو, زا زی زو. سا زبر سا, سا زے سی, سا پیش سو, سا سی سو. فا زبر فا, فا زیر فی, فا پیش فو, فا فی فو. واو زبر وا, واو زیر وی, واو پیش وو, وا وی وو. با زبر با, با زیر بی, با پیش بو, با بی بو. میم زبر ما, میم زیر می, میم پیش مو, ما می مو. امید ہے کہ آج کی کلاس آپ کو بہت پسند آئی ہوگی. اس ویڈیو کو صدقہ جاری کی نیت سے زیادہ شیئر کیجیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ کلاس میں. اللہ حافظ.